पेश खिदमत है अफसाना निगहबान। इसे लिखा है मोहम्मद अलीम इस्माइल ने। आपका ताल्लुक महाराष्ट्र से है। मैं हूं आपके साथ फैसल सईद जरगाम। आइए बढ़ते हैं अफसाना निगहबान की जानिब। उस रोज जब मैं कमरे की बेतरतीबी का जायजा ले रहा था, तब न जाने क्यों मुझे ऐसा महसूस हुआ कि घर के साजो सामान में कुछ चीजें गुम हो गई हैं। ऐसी फीलिंग मुझे पहली बार नहीं आई थी। इससे पहले भी कुछ ऐसा ही महसूस हुआ था, लेकिन मैंने संजीदगी से इस जानिब ध्यान ही नहीं दिया। जब मैंने घर की सभी चीजों का बगौर जायजा लिया तो मेरा शक यकीन में बदलता चला गया। कुछ अहम चीजें गुम हो गई थीं। पिछली कई दिहाइयों से इस घर के अफराद खाना ने इन चीजों को बनाने में काफी मेहनत की थी और उन साजो सामान को अपने खूने जिगर से सींचा था। अब वो चीजें एक एक करके गायब हो रही हैं जो इस घर की शान है। जब इस बात को सभी ने महसूस किया तो घर में हलचल सी मच गई। घर के अफराद में से एक खातून शिकायत करने लगी, मेरे जेवरात मिल नहीं रहे हैं। मुंशी जी गोया हुए, तिजोरी में रखा हुआ खजाना तकरीबन खाली हो चुका है। हम कई बरसों से इस घर में रह रहे हैं, लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ। मुझे यूं महसूस हुआ जैसे धीरे धीरे मेरा वजूद खत्म होता जा रहा है और मैं जमीन में धंसता चला जा रहा हूं। मैं सर पकड़कर बैठ गया और बड़बड़ाने लगा, इसमें गलती हमारी ही है। हम सब सूरज सर पर चढ़े तक सोते रहते हैं। नींद हमारी आंखों से जाती ही नहीं। हम जागते भी हैं तो दोबारा सोने के लिए। सभी परेशान हो उठे और एक दूसरे को शक भरी नजरों से देखने लगे। तब मैंने पहली दफा सभी की पेशानियों पर सिलवटें देखी। अचानक मेरे जहन में एक ख्याल आया और मैंने चौकीदार को आवाज दी। चौकीदार मेरे सामने खड़ा था। मैंने कहा, घर की बहुत सी कीमती चीजें कम हो गई हैं। तुम इस घर के निगहबान हो, इसलिए अब ये तुम ही बता सकते हो कि ये सब कैसे हुआ। मैं इस घर का महाफिज हूं साहब, और मेरे होते हुए ये कोई चीज कम हो जाए ये हो नहीं सकता। मैं 24 घंटे चौकीदारी कर रहा हूं और जो जिम्मेदारी आप सभी ने मुझे सौंपी है इसे पूरी ईमानदारी से निभा रहा हूं। मुझे नहीं लगता कि घर की कोई भी चीज कम हुई हो। चौकीदार ने पूरे एतमाद से जवाब दिया, लेकिन न जाने क्यों मुझे महसूस हुआ कि वो झूठ बोल रहा है। इसलिए मैंने मामले को ठंडे बस्ते में डाल दिया और मुसलसल उस पर नजर रखने लगा। एक रोज मैं सुबह जल्दी उठ गया। घर के सभी अफराद हस्बे मामूल गहरी नींद में सो रहे थे, गोया ख्वाबे गफलत में पड़े हुए थे। कुछ आवाजें मेरे कानों के पर्दों से टकराई। मैंने आवाजों का ताकुब किया तो देखा कि हॉल में एक बड़े से टेबल के इर्द गिर्द रखी हुई कुर्सियों पर दो लोग बैठे हुए हैं, जिसमें एक चौकीदार और दूसरा कोई सूट बूट वाला शख्स है। मैं दरवाजे की ओट से उन्हें देखने लगा, लेकिन उस शख्स का चेहरा मुझे साफ तौर पर दिखाई नहीं दिया। मैंने छुपते छुपाते पंजों के बल चलते हुए अपनी जगह तब्दील की। तब उस शख्स का चेहरा नजर आया, लेकिन मैं उसे पहचान न सका। मुझे ऐसा महसूस हुआ कि उस शख्स को पहले कहीं देखा है, लेकिन जहन पर लाख जोर देने के बावजूद याद नहीं आया कि मैंने उसे कहाँ देखा था। वो दोनों इस तरह बातें कर रहे थे जैसे कोई सौदा कर रहे हों, भाव ताव कर रहे हों। फिर उस सूट बूट वाले शख्स ने नोटों का एक बंडल निकाला और चौकीदार की तरफ बढ़ा दिया, और उस वक्त मैं उन दोनों के सामने था। अचानक मुझे अपने सामने पाकर दोनों हड़बड़ा गए। सूट बूट वाला शख्स नजरें चुराकर पतली गली से निकलने लगा। मैंने उसे रोकना चाहा और पूछना चाहा कि ये सब क्या चल रहा है, लेकिन वो सीधा घर से बाहर निकल गया। घर के ज्यादातर अफराद नींद से बेदार हो चुके थे। चौकीदार मेरे सामने खड़ा था। मैंने कहा, तुम्हारी हरकतों का मुशाहिदा करने के बाद मुझे ये अंदाजा हो गया था
کہ تمہارے کال آف فیل میں کافی تضاد ہے، لیکن اس وقت تمہارے خلاف میرے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا۔ کیا کہا تھا تم نے؟ کہ تم اس گھر کے محافظ ہو، نگہبان ہو، اور تمہارے ہوتے ہوئے گھر کی کوئی چیز کم ہو جائے ایسا ہو نہیں سکتا، اور نہ جانے کتنی بڑی بڑی باتیں کی تھی تم نے، اور وہ ساری باتیں جھوٹی تھیں۔ تم جھوٹ کہہ رہے تھے، سفید جھوٹ، اور وہ بھی اتنے اعتماد سے۔ یہ سنتے ہی وہ ہڑبڑا گیا اور کہنے لگا، نہیں نہیں صاحب، میں نے کچھ نہیں بیچا ہے، آپ مجھ پر غلط الزام لگا رہے ہیں۔ وہ ہاتھ جوڑ کر گڑ گڑانے لگا، اور میں دونوں ہاتھ کمر پر رکھے مسلسل اسے گھورتا رہا۔ میں نے اپنی داڑھی کو اس طرح سلایا جیسے وہ چوکیدار کی داڑھی ہو، اور میں اس میں تن کا تلاش کر رہا ہوں۔ پھر کچھ دیر بعد میں نے اونچی آواز میں کہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ تم گھر کی چیزیں بیچ رہے ہو۔ آخر کار حقیقت تمہاری زبان پر آ گئی، یعنی رکشک بھکشک بن گیا۔ جن چیزوں پر تمہارا خون پسینہ نہیں لگا وہ تم بیچ کیسے سکتے ہو؟ اسے چوری کہتے ہیں۔ ہاں، چوری۔ میں اسی وقت تمہیں چوکیدار کے عہدے سے برطرف کر رہا ہوں۔ یہ سنتے ہی اس کے قہقہے فضا میں بلند ہوتے چلے گئے۔ ہاتھ اوپر اٹھا کر وہ شیطانی ہنسی ہنسنے لگا۔ مجھے لگا کسی نے کئی زناٹے دار تماچے میرے چہرے پر جڑ دیے ہوں۔ پھر وہ یکایک خاموش ہو گیا اور ہلکی مسکراہٹ بکھیرتے ہوئے کہنے لگا، تم چاہ کر بھی ایسا کر نہیں سکتے۔ میں نے گھر کے سبھی افراد کی طرف دیکھا اور کہنے لگا، سنا تم لوگوں نے یہ کیا کہہ رہا ہے؟ سنا؟ میں تو پہلے ہی کہتا تھا کہ یہ اس قابل نہیں ہے، لیکن تم نے میری ایک نہ سنی۔ کیا تم اب بھی یہی چاہتے ہو کہ یہ اس گھر کا چوکیدار بنا رہے؟ پھر گھر کے سبھی افراد ایک آواز ہو کر کہنے لگے، چوکیدار کا فرض ہوتا ہے کہ ساز و سامان کی حفاظت کرے، نہ کہ گھر کی قیمتی چیزوں کو ایک ایک کر کے فروخت کر دے۔ اس لیے ہم سب تمہیں اس ذمہ داری سے آزاد کر رہے ہیں۔ وہ پھر زور زور سے ہنسنے لگا اور ہم سب اس کا منہ تکتے رہے۔ اس کی ہنسی کی آوازیں بادلوں کی گرج سے کچھ کم نہ تھیں۔ اس کا یہ روپ میں نے پہلی بار دیکھا۔ جو اب تک بھیکی بلی بنا ہوا تھا وہ اب شیر کی طرح دہاڑ رہا تھا، اور ہماری سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں شل ہو چکی تھیں۔ پھر جب بادلوں کی گرج تھم گئی تو اس نے کہا، تم یوں ہی مجھے نکال نہیں سکتے۔ ہم خاموش ہو گئے۔ سبھی کا دماغ معاف ہو گیا۔ اس کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹیں اچھل کود کرنے لگیں۔ گھر کے ایک فرد نے کہا، احسان فراموش، کیا تو بھول گیا وہ دن جب تو فٹ پاتھ پر پانی پوری بیچا کرتا تھا؟ آج تو جو کچھ بھی ہے ہماری بدولت ہے۔ ہم نے تجھے بنایا ہے اور تو ہمیں ہی آنکھیں دکھا رہا ہے۔ جب ہم تجھے رکھ سکتے ہیں تو نکال بھی سکتے ہیں۔ ان باتوں کا اس پر کوئی اثر نہیں ہوا اور وہ دروازے کی چوکھٹ پر ڈٹ کر کھڑا ہو گیا۔ پھر سبھی کو آنکھیں دکھانے لگا، لیکن پہلے تو وہ کسی سے نظر بھی نہیں ملا پاتا تھا۔ آخر اتنی جرت اس میں پیدا کہاں سے ہوئی؟ پھر اس نے اپنی خاکی یونیفارم اتاری اور کھینچ کر میرے منہ پر دے ماری۔ خاکی یونیفارم کے نیچے مکمل سیاہ لباس موجود تھا، اور وہی اس کا اصل یونیفارم تھا۔ گھر کے کسی فرد نے کہا، ہم نے بھروسہ کیا اور گھر کی تمام ذمہ داری تجھ پر چھوڑ دی، اور تو نے کیا کیا؟ ہمارے بھروسے کا خون تو نے دھوکہ کیا ہے، اور یہ تو جو کچھ بھی کر رہا ہے ٹھیک نہیں ہے۔ اس نے دھمکی دی، کسی نے میرے خلاف اگر ایک قدم بھی اٹھایا تو اس کا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ سبھی کی خیریت اسی میں ہے کہ اپنی اپنی زبانوں پر تالے لگائے رکھے۔ اب وہ جذبات کو ہوا دینے لگا، افراد کو گمراہ کرنے لگا، اپنی زبان سے، اپنی حرکتوں سے نفرت کا بیج بو کر وہ گھر کے افراد کو ہی آپس میں لڑانے کی کوشش کرنے لگا۔
यूं लग रहा था उसके मुंह से दहकते हुए शोले निकल रहे हों। नतीजा ये हुआ कि घर के कुछ अफराद उसके हिमायती बन गए। अब वो अपने असली रूप में आ गया था। चोर होने के साथ साथ अब वो सीना जोर, बेशर्म और जालिम भी हो गया था। इसके इस अमल ने पूरे घर वालों को हैरत और ताज्जुब के समंदर में गर्क कर दिया। उससे इस तरह के बर्ताव की तो किसी को भी कतई उम्मीद न थी। मैंने कहा, हम पुलिस में रिपोर्ट करेंगे, अगर जरूरत पड़ी तो कोर्ट भी जाएंगे और इस घर के लिए कोई दूसरा चौकीदार मुंतखब करेंगे। बेशक जरूर जाओ, जहां जाना है वहां जाओ, लेकिन एक नजर इसे भी देख लो। ये जुमला उसने बड़े एतमाद से कहा और एक कागज निकालकर टेबल पर रख दिया। सभी उस कागज को बगौर देखने लगे। वो कागज एक एग्रीमेंट था, चौकीदार को 5 साल के लिए मुंतखब किए जाने का।